This conference will now be recorded. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علی اللہ مدد فرما، الواحد القہار. علی اللہ مدد فرما، یا مولا مہربان. توفیق تائید ہمت و یاری، توفیق تائید ہمت و یاری. تمام ساتھیوں کو ایک بار پھر یا علی مدد. آج ہم کچھ نئی باتیں سیکھنے کی کوشش کریں گے. کچھ باتیں آپ نے پہلے بھی سنی ہوگی لیکن کسی اور لیول پر. آج ہم اس کو ایک آگے کے لیول، نیکسٹ لیول پر لے جائیں گے. جس طرح سے آپ نے امام آقا سلطان محمد شاہ ہماری جان اس امام سے فدا ہو، اس کے فرامین میں سنا ہے کہ جب آپ کے پاس وقت ہو، آپ بیٹھے ہوئے ہو، تو گھنٹہ 2 گھنٹہ آپ اپنے دین کے بارے میں سوچیں. اور مولا آگے فرماتے ہیں کہ کیا کبھی آپ نے آدم کے بارے میں سوچا ہے کہ آدم کون تھا، کہاں سے آیا اور اس کو کس نے بھیجا؟ آدم کون تھا، کہاں سے آیا اور اس کو کس نے بھیجا؟ آج کے زمانے میں اگر ہم بیٹھ کر سوچیں تو ہمارے لیے تقریباً یہ بات ناممکن ہے کہ ہم کوئی 7,000 سال قبل کی بات کو سوچ سکے، سمجھ سکے، اور جبکہ ہمارے پاس کچھ زیادہ ریسورسز بھی نہ ہو. انشاءاللہ چونکہ امام نے ہمیں ہدایت فرمائی ہے فرمان کے اندر، تو ضرور کوئی طریقہ ہوگا کہ جہاں ہم دیکھ سکے، ایسے ریسورسز ہوگے جس کو ہم پڑھ سکے اور آدم تک پہنچ سکے. کیونکہ اگر یہ بات ناممکن ہوتی تو کیوں خداوند تعالی ہمیں قرآن کے اندر، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام انبیاء اور اولیاء، ائمہ اور ہمارے دائیوں اور حجتوں نے جو ذکر فرمایا ہے آدم کے بارے میں، اور ہمارے گنانوں کے اندر جو آدم کا ذکر ہے، اور پھر اس فرمان میں جو ابھی ہم نے یہاں پر بیان کیا، اس کا مطلب ہے کہ ہماری توجہ کھینچنے کے لیے، ہمیں کچھ سمجھانے کے لیے بار بار ہر جگہ پر آدم کا ذکر کیا گیا. ہر جگہ پر. کچھ لوگوں کے لیے آدم کا ورڈ آتے ہی خیال آتا ہے کہ شاید یہ دنیا کا پہلا شخص ہوگا، لیکن امام کے اس 3 لائن کے اندر ہی ہمارے پاس اس کا جواب ہے کہ آدم کون تھا، کہاں سے آیا تھا اور اس سے پہلے کیا تھا. اس کا مطلب اس کے پہلے کچھ تھا جس کے بارے میں توجہ دینے کے لیے امام ہمیں فرمان فرما رہے ہیں. قرآن کے اندر آیا نمبر 33 سورہ نمبر 3 جو کہ ہم نے اپنی امام شناسی کی کلاس کے اندر پڑھا تھا کہ خدا تعالیٰ فرماتے کہ ہم نے چنا، سلیکٹ کیا، پک کیا آدم کو.
आप जानते हैं कि सिलेक्शन जो होता है, चुनाव जो होता है, वो लोगों में से होता है। अगर एक ही आदमी हो तो फिर चुनाव की कोई बात नहीं होती है। चुनाव की बात उस वक्त आती है जब कुछ कंपटीशन में आदमी हो और उसमें से एक का चुनाव हो। जब हम आदम की बात करते हैं तो एक और चीज को सामने रखना चाहिए, और वो क्या कि आदम से एक नए दौर का आगाज हुआ था, इसलिए आदम की इतनी अहमियत है। और हर लिटरेचर के अंदर आपको आदम का जिक्र जरूर मिलेगा। तो अब दो चीजें हो गई कि आदम का नाम सुनते ही हमको ऐसा लगता है जैसा वो पहला आदमी था। दूसरा, एक नया दौर का आगाज था। अब इस दौर के अंदर भी अगर हम देखें तो पता चला कि एक दौर से पहले दूसरा दौर था, फिर तीसरा दौर था, और करते करते कितने ही आदम आए इस दुनिया के अंदर। तो अगर आदम पहला आदमी नहीं था तो इसका मतलब ये दौर भी पहला दौर नहीं, बल्कि बहुत सारे अदवार के अंदर एक कंटिन्यूएशन के अंदर एक नया दौर है ये। तीसरा सवाल कि उसको किसने भेजा। अगर किसी ने उसको भेजा तो इसका मतलब है कि वो जरूर कोई इमाम ही होगा कि जिसने आदम को भेजा होगा। चाहे हमारे तस्वुर में खुदावन ताला का तस्वुर है तो खुदावन ताला जो जिस्म रखता है, यानी कि जो नूरे मुजस्सम है, जो इम्बाडिड नूर है, जो हाजिर और मौजूद है, उस खुदा की हम बात कर रहे हैं। क्यों, कैसा पता चला? क्योंकि आदम अगर इंसान था तो फिर उसको भेजने वाला भी कोई इंसान ही होना चाहिए, चाहे फिर वो खुदा ही का नूर और खुदावंद ताला ही का मुजस्सम मैनिफेस्टेशन इम्बॉडीड क्यों ना हो। क्योंकि इंसान को तालीम देने के लिए हम देखते हैं कि खुदावंद ताला ने फरिश्तों को नहीं भेजा, इंसान ही को भेजा। सबसे बड़ा इसका क्या प्रूफ है हमारे पास कि हर जमाने में इंसानों की तालीमात के लिए इंसान पैगंबर आए। कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि कोई फरिश्ता पैगंबर आया हो, या कोई जिन पैगंबर आया हो, या किसी और सूरत में कोई पैगंबर आया हो। इंसानों की तालीमात के लिए, इंसानों की बेहतरी के लिए हमेशा इंसान ही को चुना गया, और उसको चुनने वाला भी एक इंसान ही था। हाँ, वो मर्तबे में बुलंद था। जिस तरह से आदम सरनदीपी की जब हम बात करते हैं, आदम सरनदीपी हमारे जमाने के आदम जो तकरीबन 6,500-7,000 साल कबल आए थे। तो उससे पहले इमाम हुनैद जो खुदावन ताला का नूरे मुजस्सम थे, उन्होंने उनको इसमें आजम देकर आदम जमान बनाया, यानी कि एक नए दौर का आगाज किया, और उस दौर के अंदर एक मोमिन को चुनकर
उसको आला दर्जा दिया। आप तमाम को इमाम शनाफी के कोर्स में याद होगा कि मोमिन यानी कि वो मुस्तजीब जिसका नंबर 1 होता है। जब ये मोमिन यानी कि आदम सरंदीपी ने इकरार किया कि मुझे तालीम लेनी है और मैं इमाम के फरमान पर चलूंगा, तो उसको हुदूद दीन की सीढ़ी पर नंबर 1 पर खड़ा किया गया। और इस नंबर 1 पर वो मुस्तजीब की सीढ़ी पर आके खड़े हुए। लेकिन ये मोमिन इतना इबादत गुजार, फरमान बरदार, नेक मोमिन था और हार्ड वर्किंग, बहुत ही मेहनत करने वाला था। उसने जब ईमानदारी से इमाम से लिए गए बोल को, इसमें आजम को पढ़ा, तो एकदम से वो मुस्तजीब के दर्जा से बुलंद होने लगा और दर्जा बर दर्जा वो नातिक के दर्जे पर पहुंचा। और नातिक का क्या नंबर होता है? नंबर 10। नंबर 10 में अगर आप गौर से देखें तो आपको 1 नंबर मिलेगा मुस्तजीब के लिए और 0 मिलेगा बातीन के लिए। 1 जाहिर मुस्तजीब और उसके साथ उसकी रूहानियत बातीन 0। और ये नंबर 10 नातिक के लिए करार पाया, यानी कि आदम सरंदीपी के लिए करार पाया। अब हमारे इन 2 सवालों का जवाब, जो मौला ने 3 सवाल पूछे थे, आदम कौन था? वो एक मोमिन था। आदम को किसने भेजा था? इमाम ज़मान ने भेजा था। अब आखिरी सवाल आ गया, आदम कहां से आया था? इमाम आका सुल्तान मोहम्मद शाह हमारी जाने उससे फिदा हो, अपने फरमान में फरमाते हैं कि आदम भी आपकी तरह एक मेहनती किसान था, अ फार्मर था, हार्ड वर्किंग फार्मर था। इंसान फार्मिंग कब करता है? जब उसकी फैमिली हो, उसको खाने की जरूरत हो, उसके करीब करीब लोग हो जिसको अनाज की जरूरत हो। तो हमें पता चला कि हर नए दौर के आगाज में खुदावन ताला यानी कि इमाम ज़मान एक मुस्तजीब को, एक ऐसे मोमिन को कि जो इल्म की सीढ़ियों पर आकर बैठ गया होता है, उसको सेलेक्ट करता है, उसको चुनता है। और अगर वो मोमिन अपने इसमें आज़म को मुकम्मल करता है और क़यामत से गुजर जाता है, यानी कि शरीयत, तरीकत, हकीकत और मार्फत की तमाम मनाजिल से गुजर जाता है, तो उसको इमाम अपने नूर में एक कर लेते हैं। और इस नूर के अंदर एक होने की वजह से उसका दर्जा, बल्कि दर्जात बुलंद हो जाते हैं। चूंकि वो इमाम के नूर में एक हुआ होता है, तो फिर फरिश्तों को हुक्म किया जाता है। देखें आदम के किस्से में दोबारा कि खुदावंद ताला ने कहा कि आप मट्टी को ले आओ, और खुदावंद ताला ने उसके अंदर पानी से उसको गूंदा। मट्टी की तावील मोमिन है और पानी की तावील इल्म हकीकी है इस मकाम पर।
چونکہ ہم یہاں پر آدم کی بات کر رہے ہیں، ورنہ پانی کی مثال علم ہوتی، لیکن چونکہ یہاں پر ہم آدم کی بات کر رہے ہیں تو یہاں پر علم حقیقی سے اس مومن کو پالا پوسا بنایا گیا۔ اور خداوند تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ جب میں اس کو مکمل کر لوں، بیچ میں نہیں، جب میں اس کو مکمل کر لوں تب تم اس کو سجدہ کرتے ہوئے گر پڑنا۔ تم تمام کے تمام اس کو سجدہ کرتے ہوئے گر پڑنا۔ کیوں؟ کہ اس مکمل کرنے کے اینڈ میں جہاں پر وہ معرفت پر پہنچتا ہے اور ایمان کے نور میں ایک ہوتا ہے، تو امام کے لیے اور امام کے نور کے لیے تم تمام کے تمام سجدہ کرتے ہوئے گر پڑنا۔ اور چونکہ آدم اس درجے پر پہنچا تھا تو اس کے لیے یہ سجدہ جائز ہو گیا۔ خالی اگر آپ الفاظوں پر غور کریں کہ جب میں اس کو مکمل کر لوں، شریعت کی لیول پر بھی نہیں، طریقت پر بھی نہیں، حقیقت پر نہیں، معرفت کے مقام پر یعنی کہ مکمل کر لوں اور پھر اس کے اندر اپنا نور پھونک دو، تب، اس سے پہلے نہیں۔ کیوں؟ کہ اس سے پہلے وہ صرف ایک عام سا انسان ہوتا، جبکہ اس کے بعد اس کے اندر امام کا نور ہے۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ اس مقام پر بھی تمام فرشتوں نے سجدہ نہیں کیا۔ جس نے فرشتہ کیا، جس نے سجدہ کیا، اس کا نام فرشتہ ہوا، اور جس نے سجدہ کرنے سے انکار کیا اس کا نام ابلیس ہوا۔ کیونکہ ہر زمانے کی اتہاس کے اندر اگر ہم جا کے دیکھیں تو اتہاس ہمیں بتاتا ہے کہ جب کوئی بھی پیغمبر، جب کوئی بھی امام، جب کوئی بھی پیر اور دائی آئے خدا کا پیغام لا کر، تو سب نے سجدہ نہیں کیا تھا، یعنی کہ سب نے ان کی نبوت کو، ان کی امامت کو، ان کی پیراتن کو اور ان کے علم کو، ان کی تعلیمات کو، ان کے حقیقی مذہب کو نہیں مانا تھا۔ تو ہمیں ایک اور کلیہ مل گیا یہاں پر۔ اس لیے آدم کا قصہ اتنا ضروری ہے کیونکہ آدم کے قصے کے اندر تمام اسرار خداوند تعالیٰ نے چھپا کے رکھے ہیں کہ کس طرح سے وہ مومن کو نور دیتا ہے اور کس طرح سے اس نور کے ملنے کے بعد کچھ لوگ اس کو مانتے ہیں اور کچھ لوگ اس کو نہیں مانتے ہیں۔ جو مانتے ہیں ان کا شمار فرشتوں میں ہوتا ہے، متقین میں ہوتا ہے، مومنین میں ہوتا ہے، اور جو نہیں مانتے ہیں اس کا کاؤنٹ ابلیس کے اندر یعنی کہ شیطان کے اندر ہوتا ہے۔ کیوں؟ نمبر 1 امام کی نافرمان برداری، نمبر 2 اس عارف کامل یعنی کہ پیغمبر کو، امام کو، پیروں کو نہ پہچاننا، نمبر 3 اس کی اطاعت نہ کرنا، کیونکہ سجدہ جو ہے وہ اتحاد کے معنوں میں ہے۔ جس طرح سے آج ہم امام کی اطاعت کرتے ہیں تو امام ہمیں کہتے ہیں کہ آپ میرے فرشتے ہیں، تو امام نہیں کہتے ہیں کہ کوئی بھی شیطان ہے، کوئی بھی ابلیس ہے، لیکن ہم جان گئے کہ جو مانتے ہیں وہ امام کے فرشتے ہیں، اور جو نہیں مانیں گے ان کا ٹائٹل کیا ہوگا؟
इमाम ने भी नहीं कहा, हमें भी कहने की जरूरत नहीं है, लेकिन समझने की जरूरत है। और आगे आए, आदम को पहचानना कितना जरूरी था, क्योंकि जब इमाम की औलाद से, पैगंबरों की औलाद से पैगंबर बनते हैं और आदम की और इमाम की औलाद से आइमा बनते हैं, तब भी कभी कभार हम देखें कि उनको इमाम और इमाम की औलाद को इमाम मानने में दुश्वारी होती है। हमारा इतिहास बताता है कितनी मर्तबा मौला अली के बाद लोगों ने इमाम की ही औलाद को इमाम मानने से इनकार किया। और हमारा इतिहास बताता है कि पैगंबरों की औलादों को भी इमाम, पैगंबरों की औलाद को भी पैगंबर मानने से इनकार किया, क्योंकि इंसान के पास फ्री विल है, फ्री विल है। इससे हमें पता चला कि जिन फरिश्तों को सजदा करने के लिए हुक्म हुआ था, वो समावी फरिश्ते नहीं, आसमानी फरिश्ते नहीं, वो इंसानी जमीन के फरिश्ते थे, और उनके पास फ्री विल थी कि वो कहे हाँ या वो कहे ना। उनके पास ये फ्री विल थी। इस वजह से कुछ मोमिनों ने हाँ कहा और कुछ मोमिनों ने ना कहा। आपने नोटिस किया, मैंने अल्फाज यूज किए मोमिन, क्योंकि याद रखें कि ये तमाम के तमाम आदम की क्रिएशन के वक्त इमाम के दरबार में ही थे, यानी कि वो मोमिनीन थे, और उन्हीं के सामने से एक मोमिन को चुना गया, उन्हीं के दरमियान में से एक मोमिन को रूहानी दर्जा दिया गया, और उसके अंदर इमाम ने अपनी रूह और अपना नूर फूंक दिया। और फिर उन्हीं के अंदर से कुछ मोमिनों ने फरिश्तों के मकाम पर फरिश्तों की तरह सजदा किया, क्योंकि फरिश्तों का काम क्या होता है? इताअत और बंदगी। और जिन्होंने सजदा नहीं किया वो इब्लीस के साथ, यानी कि शयातीन में से गिने गए। वो बाहर के लोग नहीं थे, वो अंदर ही के लोग थे। वापस एग्जाम्पल ले लेते हैं हम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जब मौला अली की इमामत का अनाउंसमेंट हुआ, सिलेक्शन हुआ, तो कितने लोगों ने इताअत की और सजदा किया और कितने लोगों ने नहीं किया। करते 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 आज तक अगर हम देखें तो आपको बार बार हमारी हिस्ट्री के अंदर, हमारे इतिहास के अंदर ऐसे औकात मिलेंगे कि जब लोगों ने इमाम बरक को मानने से इनकार किया था। और ये ह्यूमन नेचर है, इंसान की आदत है कि वो अपनी फ्री विल से और अपनी अक्ले गरीजी नीडी इंटेलेक्ट से नहीं जान सकते, समझ सकते, पहचान सकते कि कौन इमाम बरहक है। तो हर जमाने में हम देखें कि लोगों को मसला हुआ इमाम बरहक होने पर। आज शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, वो इस्लाम जो आदम से जिसका आगाज हुआ था, करते करते हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
سے ہوتے ہوتے مولا علی اور عاشق کریم الحسینی حضرت امام صلوات اللہ علیہ تک جاری اور ساری ہے ایک ہی سچا دین، ایک ہی سچا مذہب، اور وہی نور جو آدم میں پھونکا گیا تھا، کرتے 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 آج شاہ کریم الحسینی حضرت امام صلوات اللہ علیہ کے اندر مینیفیسٹڈ ہے، اجاگر ہے۔ نہ تو خدا کا دین کبھی بدلا، نہ خدا کی عادت کبھی بدلی، نہ اسلام کبھی بدلا، اور نہ ہی خدا کی ہدایت کبھی بدلی۔ اگر یہ ساری چیزیں کبھی بھی نہیں بدلی ہے تو اس سے کیا مطلب ہوا، کیا سمجھ میں آیا؟ کہ انسان کی عادت بھی نہیں بدلی ہے، کیونکہ انسان کی عادت اور خدا کی عادت ایک ہے۔ کہاں پڑھا تھا ہم نے امام شناسی کے اندر اس کو؟ سورہ 33، سورہ روم آیت نمبر 33 کے اندر، کہ خدا نے اپنی عادت انسان کی عادت پر رکھی ہے۔ اگر ہماری عادت نہیں بدلی ہے تو پھر آج بھی لوگ ہوگے جو اتحاد کریں گے اور اپنے آپ کو فرشتوں میں شامل کر لیں گے۔ آج بھی وہ لوگ ہوگے جو اتحاد نہیں کریں گے اور اپنے آپ کو ابلیس کے لشکر میں شامل کر لیں گے۔ کیوں؟ کہ امام کی، خداوند تعالیٰ کی اور انسان کی عادت کبھی نہیں بدلتی۔ انسان اپنا کام کرتا چلا جاتا ہے اور امام اپنا کام کرتا چلا جاتا ہے، یعنی کہ امام کی ہدایت کبھی بھی ختم نہیں ہوتی انسانوں کے لیے، لیکن وہ انسان جو اپنا رخ امام کے نور کی طرف کرے تو اس کو ہدایت دیتا ہے، وہ اس کو روشنی دیتا ہے، وہ اس کو حرارت دیتا ہے۔ وہ اگر وہ اس سے منہ موڑ لے تو وہ اندھیروں میں، جہالت میں اور سردی میں پھنس جاتا ہے۔ تو کیا وہ لوگ جو روشنی میں ہے، امام کی ہدایت میں ہے، اور وہ لوگ جو اندھیروں میں ہے، جہالت میں ہے، وہ برابر برابر ہو سکتے ہیں؟ یہاں پر یہ روشنی اور یہ جہالت درجات پر بھی ہوتی ہے اور ایک فائن لائن پر بھی ہوتی ہے۔ کیا مطلب؟ کچھ لوگ بہت پہلے ہدایت کو چھوڑ چکے اور اندھیروں میں پھنس گئے ہیں ہزاروں سالوں سے۔ کچھ لوگ بعد میں، کچھ لوگ اور بعد میں، کچھ لوگ 1400 سال قبل، کچھ لوگ 500 سال قبل، کچھ لوگ 600 سال قبل، کرتے کرتے آج بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے امام کو امام تو مانا، ہادی تو مانا، مگر اس کے نور کو نہیں پہچانا۔ تو اب یہ روشنی اور جہالت سیڑھیوں کے اوپر ہو گئی، درجات پر ہو گئی، کہ کچھ نے امام کو ہادی برک تو مانا مگر اس کو خداوندی نور نہیں مانا، یعنی کہ وہ اسے ہدایت تو لیتے ہیں، اپنا نام تو لکھواتے ہیں، لیکن بس اس کو ایک انسان سمجھتے ہیں۔ اور یہ مثال بھی ہم کو آدم ہی کے قصے سے ملتی ہے، جب ابلیس نے کہا یہ تو ایک مٹی کا پتلا ہے، میں اس کو کیسے سجدہ کروں؟ اس کو اپنے جیسا انسان سمجھا۔ آج بھی وہ لوگ جو امام کو اپنے جیسا انسان سمجھتے ہیں وہ ابلیس کے لشکر میں شامل ہو جاتے ہیں، اور جو امام کو خداوندی نور جانتے ہیں وہ اتحاد کرتے ہوئے
फरिश्तों में शामिल हो जाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो मेरे ख्याल में आज का ये पहला लेसन हमारे लिए समझने के लिए है। मुझे उम्मीद है कि आपने अच्छी तरह से कुछ नोट्स लिखना शुरू किए होंगे, क्योंकि अगर आप नोट्स नहीं लिखेंगे तो आगे जाकर जब हम आदम की, पैगंबरों की, इमामों के बात करेंगे और लेसन पढ़ेंगे तो हमें समझ में नहीं आएंगे, क्योंकि जो प्रिंसिपल्स है, जो कुलियात थे, जो चाबियां थी, वो आदम के किस्से के अंदर खुदावंद ताला ने, इमाम ने छुपा के रखी है। और उसके लिए हमको दावत दी कि आप आदम के बारे में सोचें। ये आदम कौन है, आदम कहां से आया और आदम को किसने भेजा। आज अगर हमारे दरमियान में कोई आदम आता है तो यही सवाल हमारे पास होगा कि आदम कौन है, कहां से आया और किसने भेजा। अगर हमारे पास चाबियां नहीं होगी तो हम इन दरवाजों को, इन कफीलों को, लॉक्स को किस तरह से खोलेंगे। तो मुझे उम्मीद है आपने भर भर के ये चाबियां ले ली होगी, ताकि हम इन राजों के दरवाजों को खोलते चले जाएं इंशाअल्लाह ताला। तो यहाँ पर नाचित रोकता है। अगर कोई सवाल हो या कोई बात समझ में नहीं आई तो पूछ ले, और बाद में भी पूछा जा सकता है। जी मुझे एक सवाल पूछना है कि जैसा मौलाना ने फरमाया कि मुस्तजीब, एक आम इंसान, किसान मुस्तजीब, मोमिन से मुस्तजीब बना, उसके पास पहले ही वो रेडी था कि मैं इल्म लेने के लिए तैयार हूँ। फिर उसको वो फौरन ही इतने सारे दर्जात उसने पास कर लिए और डायरेक्ट इमाम, हुज्जत आजम, हुज्जत पीर और इमाम, अस्सास और डायरेक्ट नातिक पर आ गया। ये सफर काफी लंबा है और काफी मेहनत तलब है। तो क्या मतलब ये सारा इल्म इसके पास साथ साथ था? मेरा सवाल ये है। जी, बहुत खूब, बहुत खूब, सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा सवाल। आप जानते हैं कि हर चीज एक सीढ़ी पर है, एक सीढ़ी पर है। चाहे वो शरीयत, तरीकत, हकीकत और मारिफत की सीढ़ी हो, चाहे वो जिंदगी की सीढ़ी हो, जहां पर वो पैदा होता है, छोटा बच्चा होता है, फिर जवान होता है, फिर बूढ़ा होता है। इसी तरह स्कूल के अंदर हम पहले नर्सरी, फिर केजी, फिर पहली, दूसरी करते करते हम कॉलेजेस के अंदर, यूनिवर्सिटी तक पहुंचते हैं। और हुदूद दीन की सीढ़ी के अंदर मुस्तजीब, माजून, दाई, हुज्जत वगैरह वगैरह होते हुए कोई नातिक के दर्जे पर पहुंच सकता है। इससे हमको पता चला कि बज़ाहिर दिखने में आदम का जो सफर था वो बहुत छोटा था। ऐसा लगता है 2-4 दिन के अंदर खुदावंद ताला ने शायद उसको बना लिया और अपनी रूह के अंदर फूंक दी। कहीं ऐसा लगता है कि 40 दिन तक उसने इसमें आजम को पढ़ के अपने सफर को मुकम्मल कर लिया। लेकिन जब हम दाइयों और हुज्जतों की किताबों को पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि आदम बचपन से ही एक अच्छा, नेक, मेहनती इंसान था और तकरीबन 40 साल की उम्र में जाकर उसको ये दर्जा इनायत हुआ था। यानी कि उसने बहुत सारे दर्जात और सफर को काटा था। लेकिन खुदावंद ताला ने इनकी स्टोरी को बहुत शॉर्ट में हमारे सामने बयान किया। मैं इसकी एक मिसाल देता हूं कि कोई कहे
کہ فلاں آدمی نے ڈاکٹری کر لی، تو وہ آپ کو کبھی بھی ڈیٹیل میں نہیں بتاتا ہے کہ پہلے وہ کھاردر میں بورن ہوا، پھر وہ آغا خان اسکول میں گیا، پھر تھرڈ فاؤنڈیشن سے میٹرک کی اور نیشنل کالج سے کالج کی اور فلاں یونیورسٹی سے یہ کیا وہ کیا. وہ اس طرح بیان نہیں ہوتا ہے، کیونکہ یہ بیان کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے. خالی کیا بولتا ہے؟ فلاں آدمی نے ڈاکٹری کر لی، کیونکہ وہ فائنل اسٹیج ہوتا ہے. اور یہی جاننا ہمارے لیے کافی ہوتا ہے کہ وہ ڈاکٹر بن گیا. آپ سمجھ گئے اس مثال کو؟ کہ اسی طرح سے آدم کے لیے یہ کہنا کہ وہ ایک محنتی کسان تھا، اس سے ہم کو پتا چلا کہ وہ بچپن سے ہی بڑا محنتی اور ایماندار آدمی ہوگا، مومن ہوگا، کہ جس نے کرتے کرتے کتنے درجات کو کراس کرتے ہوئے پھر آخری اسم اعظم سے، کیا مطلب آخری اسم اعظم سے؟ اس کا مطلب اس کے بعد ایک سے زیادہ شاید اسم اعظم بھی ہو گئے. آخری اسم اعظم انہوں نے 40 صبح کو عبادت کے اندر جب مکمل کیا تو خداوند تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے، میں نے عقل کل اور نفس کل سے اس کو بنایا، میں نے اس کو امام کی ہدایت اور پیر کی محبت سے بنایا. آپ سمجھ گئے کہ یہاں پر روحانی کریشن کی بات ہوئی جو ایسا لگتا ہے کہ بہت ہی شارٹ پیریڈ کے اندر مکمل ہوا تھا، مگر حقیقتاً ایسا نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ یہ نیچر نہیں ہے. اور خدا کی عادت کیا ہے؟ وہی جو انسان کی عادت ہے. اور جس طرح سے انسان درجہ بدرجہ اوپر جاتا ہے، اس طرح سے آدم بھی درجہ بدرجہ ترقی کی تھی، لیکن وہ رکا نہیں، وہ ایک مقام پر رکا نہیں، بلکہ وہ چلتا رہا چلتا رہا چلتا رہا جب تک کہ وہ فنافی امام ہو کر ناطق کے درجے پر نہ پہنچ گیا. جی بہت خوب کوشچن، سبحان اللہ. ہاں اب بالکل فٹ ہو گیا. اب سمجھ میں آیا کہ کس طرح اس نے ترقی کی. تھینک یو سو مچ. میرے خیال میں ہمارا یہاں وقت مکمل ہوتا ہے، ہم یہاں پر روکتے ہیں. انشاءاللہ ہم اس کو کنٹینیو کریں گے. اگر پھر کوئی سوال ہو جائے پیچھے سے تو آپ ناچیز کی طرف بھیج دیں، ہم کوشش کر کے اس کو پہلے کور کرنے کی کوشش کریں گے. تھینک یو. مدد. مولا تھینک یو یعنی مدد سر. یا علی مدد، یا علی مدد. یعنی مدد، یا علی مدد، یا علی مدد. مولا علی